वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओवर लिटरेचर। आज हम मौलाना रूमी की पोइम अन्यू रोल को डिस्कस करने वाले हैं। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने मौलाना रूमी को की बायोग्राफी को, उनके कॉन्सेप्ट्स को, उनके आइडियाज़ को डिस्कस किया था और आज उनकी जो पोइम है उसको डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो रूमी की जो मौलाना रूमी है, उनकी जो पोइट्री है, उसके जो मेजर थीम्स हैं वो क्या क्या है, मीन्स के वो किस किस चीज़ के बारे में लिखते हैं, कैसे थीम्स को एक्सप्लोर करते हैं। तो ज़्यादातर जो इनकी पोइम्स हैं उसमें हमें रिलीजन मिलता है, हमें एक उनकी पोइट्री के अंदर बिलीफ नज़र आता है। बिलीफ किस चीज़ का? अल्लाह ताला के एक होने का, मीन्स कि वो अल्लाह ताला की वहदानियत पर यकीन रखते हैं। स्पिरिचुअलिटी का हमें थीम नज़र आता है, लाइफ का नज़र आता है थीम। लव का जो है मेजर थीम इनकी सारी पोइम्स में होता है, चाहे वो वर्ल्डली लव हो या फिर इश्क इलाही हो। ये इस दोनों जो इश्क की इकसाम है वो हमें इनकी पोइट्री के अंदर नज़र आती हैं। उससे आगे हम बात करें तो मौलाना रूमी कहते हैं कि कोई भी इंसान जो है वो परफेक्ट नहीं होता। इंसान को अपना पर्पस ऑफ लाइफ ढूंढना पड़ता है, उसको ज़िंदगी का मकसद जो है वो ढूंढना पड़ता है, ता फिर ही वो जाके ज़िंदगी के असल मकसद, हकीकी जो मायने है, जो मीनिंग है हमारी लाइफ का, उसको इंसान ढूंढ सकता है। इंसान उसको जो है पा सकता है, जो इस मकसद है इस दुनिया में इंसान का आने का। हम चलें इनके अब पोएम को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट लाइन जो है, इट इज़ द रूल विद ड्रंकर्ड्स टू फॉल अपॉन ईच अदर। कि मौलाना रूमी कहते हैं कि ये एक रूल है, मीन्स कि जब किसी ने ड्रिंक की होती है, लाइक जैसे किसी ने वाइन ड्रिंक की होती है, तो वो जो है वो अपनी एक्चुअल हालत में, अपनी मेंटल हालत जो उसकी है होती है, मीन्स कि वो अपनी सेंसेस में नहीं होता है इंसान, मीन्स कि वो मेंटली कहीं और होता है, वो इस दुनिया में एग्जिस्ट तब नहीं कर रहा होता, उसकी एक फैंटेसी वर्ल्ड बन जाती है। तो इस वजह से उसको नहीं पता ही नहीं होता कि वो कौन सी दुनिया में है, और वो अपनी आउट ऑफ सेंसेस से कहीं गिर रहा होता है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर ड्रंकर्स जो होते हैं वो गिरते हैं। तो मौला रूमी कहते हैं कि ये रूल है ड्रंकर्स का कि वो एक दूसरे के ऊपर जो है वो गिरते हैं मदहोश होकर, बिकॉज आफ्टर ड्रिंकिंग दे आर नॉट इन देयर सेंसेस। नेक्स्ट लाइन में वो कहते हैं टू क्रिल बिकम वायलेंट एंड मेक अ स्केन। मीन्स कि जो ड्रंकर्ड्स होते हैं वो आपस में झगड़ा करते हैं, बिकॉज वो आउट ऑफ सेंसेस होते हैं, तो उनको पता ही नहीं होता कि वो कर क्या रहे हैं। बिकम वायलेंट इनके वो जालिम बन जाते हैं, वो इनके एक दूसरे के ऊपर शाउट करते हैं और एक तमाशा लगा लेते हैं। ये तो हो गया ड्रंकर्स का स्केन, के ड्रंकर्ड ऐसे होते हैं, मौलाना रूमी अपने पोइम में बता रहे हैं। नेक्स्ट जो लाइन है उनमें क्या कहते हैं, द लवर इज इवन वर्स देन अ ड्रंकर्ड। कहते हैं कि जो लवर है वो ड्रंकर्ड से भी वर्स है, वो उससे भी ज़्यादा बुरा है, वो उससे भी ज़्यादा जालिम होता है। आई विल टेल यू व्हाट लव इज़। कि मौला रूमी कहते हैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि लव होता क्या है, कि मोहब्बत का असल मीनिंग क्या है, कि मोहब्बत होती क्या है। टू एंटर अ माइन ऑफ गोल्ड, कि सोने की कान के अंदर दाखिल होना। अब यहाँ पर मौलाना रूमी ने सोने की कान का जिक्र किया है। तो सोने की कान एक एक डार्क जगह होती है, लाइक वहाँ पे अंधेरा ही अंधेरा होता है, और इंसान जब उसको इंसान जब वहाँ पे जाता है, पहले तो अंधेरा होता है, लेकिन वहाँ पे जब स्ट्रगल करता है, वहाँ पे डिफ़िकल्ट जर्नी पास करते हैं, तो देन जाकर उसको वहाँ से गोल्ड मिलता है। तो मौलाना रूमी कहते हैं कि जो लव है वो क्या है, टू एंटर अ माइन ऑफ गोल्ड, के ऐसे है जैसे कि सोने की कान के अंदर दाखिल होना और वहाँ पे जाकर स्ट्रगल करना। बिकॉज सोने की कान के अंदर जाना आसान काम नहीं है, वहाँ पे लाइफ और डेथ का मामला होता है। इंसान वहाँ से ज़िंदा वापस भी आ सकता है, या फिर उसको अपनी लाइफ से भी हाथ धोना पड़ सकता है। तो मौलाना रूमी कहते हैं कि जो लव है वो एक माइन ऑफ गोल्ड है। नेक्स्ट वो क्या कहते हैं, एंड व्हाट इज़ दैट गोल्ड, कि वो कहते हैं कि वो गोल्ड है क्या, कि लव तो है ना माइन ऑफ गोल्ड के अंदर एंटर होना, और जिस माइन ऑफ गोल्ड में हम दाखिल हो रहे हैं वो गोल्ड है क्या, यहाँ पे वो क्वेश्चन करते हैं। और देन नेक्स्ट टाइम में वो कहते हैं, द लवर इज द किंग अबव ऑल किंग्स, कि जो लवर होता है वो तमाम बादशाहों का जो वो बादशाह होता है, मीन्स कि वो किंग्स ऑफ किंग्स होता है। लाइक हर चीज़ से पहले फिर वो आता है जिससे हम मोहब्बत करते हैं, यानी कि जो हमारा महबूब होता है वो सबसे पहले हमारी सारी ज़रूरियात से, हमारी हर एक थिंकिंग से पहले जो है वो लवर आता है फिर।
unafraid of death, جو کہ death سے نہیں ڈرتا ہے جو لور ہوتا ہے. not at all interested in a golden crown, کہ جو لور ہوتا ہے اسے دنیا کے جو عیش و آرام ہے یا پھر گولڈن کراؤن ہے یا اس کو جو انعام کی اسے کسی بھی چیز میں دلچسپی ہوتی ہی نہیں ہے. نیکسٹ لائن میں کہتے ہیں the dervish has a pearl concealed under his patched cloak. Why should he go begging door to door? Last night that moon came along. کہ why shouldn't he go begging door to door, کہ وہ کیوں door to door مانگنے کے لیے جائے جبکہ last night that moon came along. اب یہاں پہ یہ جو لائن ہے مولانا رومی کی، یہ ان کی اپنے مینٹور کی طرف ہے، ان کے جو ٹیچر ہیں یا پھر یہ جن کو یہ اپنا جن سے یہ انسپائر تھے، یہ ان کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ لاسٹ نائٹ وہ آئے تھے ان کے پاس. یہاں پہ ان کو میٹافر ایز یوز کیا ہے مون کیم الونگ. یہ یہاں پر شمس تبریز شاہ کی بات کر رہے ہیں. نیکسٹ لائن میں کہتے ہیں کہ ڈرنک ڈراپنگ کلوتھ ان دا اسٹریٹ، کہ ڈراپنگ کلوتھ سے یہاں پہ ان کا مراد ہے کہ وہ نالج بانٹ رہے تھے، کہ شمس تبریز جو ہیں وہ اپنی نالج دے رہے تھے اور جو مولانا رومی ہیں ان سے وہ نالج لیتے ہیں تاکہ اپنی جو سول کو وہ ہے وہ پیوریفائی کر سکیں. گیٹ اپ آئی ٹولڈ مائی ہارٹ گیو دا سول اے گلاس آف وائن، کہ اب گلاس آف وائن کون سی ہے؟ جو شمس تبریز نالج بانٹ رہے ہیں، جو ان کے پاس جو علم ہے اس کا ایک کہتے ہیں کہ میرے دل اٹھو، یہ جو وہ علم دے رہے ہیں میں بھی وہ علم لے لوں. دا مومنٹ ہیز کم ٹو جوائن دا نائٹنگیل ان دا گارڈن، کہ پھر مولا رومی کہتے ہیں کہ اب وہ وقت آ چکا ہے کہ میں بھی جو ہے وہ باغ میں نائٹنگیل کو جوائن کروں. اور یہاں پہ ایز اے میٹافر یوز کیا ہے کہ میں بھی اب اسلام کی جو ہے پریچنگز ان کے اوپر عمل کروں اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی زندگی کو وقف کروں اور لوگوں کی رہنمائی کروں اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کروں. نیکسٹ لائن میں کہتے ہیں ٹو ٹیسٹ شوگر ود اے سول پیرٹ، کہ مین کہ جیسے کہ پیرٹ ہر ٹائم اپنی خوبصورت آواز سے چہچہاتا رہتا ہے، تو میں بھی جو ہے نا ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہوں اور سب لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ پیغام پہنچاتا رہوں. I have fallen with my heart shattered، کہ یہاں پہ مولانا رومی کہتے ہیں کہ میں جو ہوں اپنے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ گر پڑا تھا. اور پھر کیا ہوتا ہے مولانا رومی کے ساتھ؟ where else but on your path، یعنی کہ جب میرا دل ٹوٹا تو میں کہیں اور نہیں گیا، صرف اور صرف اپنے اللہ تعالیٰ کے راستے پر ہی واپس آیا. and I broke your ball drunk my ideal so drunk don't let me be harmed take my hand. سو میں کہتے ہیں میں نے اللہ تعالیٰ کے علم کو جو ہے وہ اپنے اندر اتارا اور اس کو سمجھا، اور اب پھر وہ مولانا رومی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے پھر وہ گزارش کرتے ہیں کہ میرا جو ہے ہاتھ کبھی نہ چھوڑیے گا، مجھے کبھی کوئی نقصان نہ ہونے دیجیے، کیونکہ میں نے وہی علم پی لیا ہے، عشق الہی کا علم حاصل کر لیا ہے. A new rule, a new law has been born، کہ ایک نیا رول آ چکا ہے، ایک نیا اصول بن چکا ہے، ایک نیا اصول جو ہے وہ پیدا ہو چکا ہے. وہ کون سا قانون ہے؟ بریک آل دا گلاسز اینڈ فال ٹوارڈ دا گلاس بلور، کہ سارے جو دنیا کے گلاسز ہیں ان کو توڑ دو، مینس کہ دنیا کے سارے لاز جو ہیں، دنیا کے ساری باؤنڈریز جو ہیں ان کو توڑ دو، اور جو حقیقی اس دنیا کو بنانے والا ہے اس کی طرف چلے جاؤ. تو مولانا رومی یہاں پہ ہمیں اسپرچویلٹی کا بتاتے ہیں، اس میں وہ لو بتاتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے شمس تبریز سے اپنے مینٹور سے علم حاصل کیا، اور انہوں نے وہی علم جو ہے وہ اپنے اندر اتارا، اور کیسے ان کی ٹرانسفارمیشن ہوئی، یعنی کہ انہوں نے کیسے ان سے علم سیکھا اور کیسے خود کے اندر چینجنگ لے کے آئے. تو یہ تھا مولانا رومی کی لائف کی ٹرانسفارمیشن، جس کے اندر ہمیں اسپرچویلٹی، لو اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت نظر آتی ہے، اور ہمیں نظر آتا ہے کہ جو نیچر ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ نے ہی بنائی ہے، یعنی کہ ایک ہی ہے جو کہ اس دنیا کو بنانے والا ہے، اور ہر انسان کو اسی کی طرف لوٹنا ہے. تو تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. تو یہ تھی آج کا ہمارا لیکچر. آئی ہوپ کہ آپ کو اس پوئم کی اچھے سے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہوگی. سو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.